बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, बड़ी परेशान कुन एक खबर आई है और हमारी दुआ है कि ये खबर दुरुस्त ना हो। वॉइस ऑफ अमेरिका दावा करता है, और मैं आपको ये बताता भी हूँ कि किसके हवाले से दावा करता है। मीडिया वॉच डॉग फियर फॉर लाइफ ऑफ मिसिंग पाकिस्तानी जर्नलिस्ट, ये अयाज गुल साहब ने लिखा है, लेकिन नीचे दावा किसी और के हवाले से है। डेनियल बस्टार्ड, जो फ्रांस बेस्ड ग्लोबल वॉच डॉग रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स के लिए काम करते हैं, उन्होंने एक स्टेटमेंट दी है मंगल को। उन्होंने कहा है कि उन्हें ये इंफॉर्मेशन मिली है और कॉन्फिडेंशियल डिप्लोमेटिक सोर्सेस से मिली है, यानी डिप्लोमेटिक सोर्सेस से उनको ये खुफिया मालूमात मिली हैं कि जो मिसिंग जर्नलिस्ट हैं उनको टॉर्चर किया गया और खुदा न खास्ता मे इवन हैव डाइड इन डिटेंशन। ये इमरान रियाज खान के बारे में वॉइस ऑफ अमेरिका ये दावा करता है, डेनियल बस्टार्ड जो रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स के लिए काम करते हैं, कि उन्होंने किसी डिप्लोमेटिक सोर्स से, खुफिया सोर्स से ये मालूम करवाया है। हमें उम्मीद है कि ये खबर दुरुस्त नहीं होगी, हमें उम्मीद है कि ये सिर्फ एक रूमर होगा, लेकिन सबसे पहले इमरान रियाज खान को किसी भी अदालत में लाजमी पेश किया जाए ताकि अवाम को तसल्ली हो कि ये सारी खबरें ये रूमर्स हैं। लोगों ने इस दौरान बहुत सारी वीडियोस बनाई और आपने देखा होगा, क्योंकि सूरत हाल वाज़े नहीं है, क्योंकि किसी को भी कंफर्म पता नहीं है। कुछ लोगों ने मुझ तक भी कुछ मालूमात पहुंचाने की कोशिश की, लेकिन मैं तब तक वो बात नहीं कर सकता जब तक सामने ना आ जाए। मैं कैसे बताऊं कि वो बिल्कुल ठीक हैं, खैरियत से हैं, कोई टॉर्चर नहीं हुआ, या कुछ हुआ है, या छोड़ दिए जाएंगे। इस तरह की बातें बहुत सारे लोगों ने की, नहीं मुमकिन करना, लेकिन ये बहुत बड़ी बात है। आसमा जहांगीर साहिबा की जो बेटी हैं मुनीज़ा जहांगीर, उन्होंने भी इस पर ट्वीट किया है। आपको पता है कि उनकी हमदर्दियां पीडीएम के साथ हैं, लेकिन वो भी इस पर ट्वीट कर रही हैं कि इमरान रियाज खान को बाजियाब कराएं। अब समी इब्राहिम साहब को पकड़ा है, तमाम एजेंसियों ने कह दिया जी हमारे पास वो नहीं है। ये भी बड़ा खतरनाक है और खदशा है। तो तमाम साफियों को अदालत में पेश करें, जो भी उन्होंने अगर कोई गलत काम किया है कानून के मुताबिक चला जाए। ये सबसे पहली डिमांड होनी चाहिए तमाम लोगों की। लेकिन नाज़रीन, बात यहाँ खत्म नहीं होती। अब मैं चाहता नहीं हूं कि ये फैलाऊं और ये इनको फायदा पहुंचे, लेकिन ये इनसे इनको फायदा नहीं पहुंचेगा, नुकसान पहुंचेगा, क्योंकि किसी को आप गद्दार साबित नहीं कर सकते, उसके लिए उसका गद्दार होना जरूरी है। ये नाज़रीन, आपको पता है कि कुछ टाइम पहले मैंने बताया था कि एक जगह एक तकरीर हुई थी कि मैं वॉल ऑफ शेम बनाऊंगा, इनके चेहरे वहां चिपकाऊंगा, और बड़े गुस्से में एक तकरीर की गई थी। तो अब ये जगह जगह पे ये बैनर्स लगाए जा रहे हैं। इसमें सियासतदानों को तो चलो छोड़े, वो गद्दार कभी हो जाते हैं कभी नहीं। इसमें देख लें आप, अली जैदी छोड़ गए हैं, इसमें फवाद चौधरी छोड़ गए हैं, इसमें आपको शायद और भी कुछ चेहरे नजर आए जो छोड़ गए हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि इसमें इमरान रियाज खान को भी इन्होंने यौम मजम्मत गद्दार पाकिस्तान के बैनर में डाल दिया है। एक ऐसा बंदा जिसका वेयर अबाउट ही पता नहीं है किसी को, लोग खदशात का इजहार कर रहे हैं। आलमी सहाफी बोल पड़े हैं, रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स कह रहे हैं कि उसको टॉर्चर किया गया है और उनकी जिंदगी को खदशात लाके, अगर टॉर्चर किया गया तो जिंदगी को खदशात लाके। उम्मीद है कि टॉर्चर नहीं किया गया होगा, उम्मीद है कि वो महफूज होंगे, उम्मीद है कि इसी तरह डरा धमका के कोशिश की जा रही होगी कि टूट जाए, बाहर आके वो भी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी और कह दे जी मैं बैग गया था, मैंने जो वीडियोस बनाई थी लोगों को। यही चाह रही है ना कि सबसे बड़ा यूट्यूबर है। बेसिक सोच तो यही होनी थी। अगर इमरान रियाज खान नहीं टूटता, जो कि उन्होंने वैसे बाय द वे कहा था कि सियासतदानों की लड़ाई खत्म हो जाएगी, हमारी नहीं खत्म होगी, अब इस मुल्क को हमने हकीकी मानों में जमहूरी मुल्क बनाना है, तो वो अगर इस पर डटे रहे तो जाहिर है कि उनके लिए मुश्किलात हैं। क्योंकि जो कानून के नीचे नहीं आते, जो किसी अदालत से नहीं डरते, उन्हें सुप्रीम कोर्ट से कोई परवाह नहीं है, हाई कोर्ट से कोई परवाह नहीं है, वो किसी कानून को तो नहीं मानते। तो बहरहाल ये सूरत हाल बड़ी खतरनाक है। अब नाज़रीन, थोड़ी सा इसका तकाबली जायजा भी लेते हैं। ये कोई नई बात नहीं है। मुसल्लह अफवाज को बदनाम करने वाले अनासिर बर्दाश्त नहीं किए जाएंगे, सदर अयूब का इंतबाह। ये किसके बारे में कहा गया था? ये मोहतरमा फातिमा जिनाह के बारे में कहा गया था। आज यही स्टोरी दोबारा दोहराई जा रही है और पूरे मुल्क में रैलीज की जा रही हैं, यही बैनर जो मैंने आपको दिखाया चला के। जबकि मेरे चंद सवालात हैं। मुल्क को वर्ल्ड कप जीत के देने वाला गद्दार, लेकिन उसी 92-93 में लंदन में चोरी के फ्लैट बनाने वाला मुहिब्बे वतन, मुल्क को शौकत खानम अस्पताल देने वाला गद्दार, और अपने प्लेटों क्लचों का इलाज भी जो पाकिस्तान नहीं करा सकता वो मुहिब्बे वतन। पिछले 20 सालों में आपने जो जंग लड़ी, थोड़ी सी उस पर बात करने। जो बंदा पहले दिन से कहता रहा इस जंग में ना जाओ, हमारे लोग मारे जाएंगे, वो गद्दार। जिन्होंने 80,000 अपने लोग मरवा दी, वो मुहिब्बे वतन। जिसने पाकिस्तानी अफवाज का दिफा किया पूरी दुनिया के सामने, जब एबटाबाद ऑपरेशन, जब सब मुंह छुपाते फिर रहे थे, गुंग हो गए थे हम लोग, लेकिन इमरान खान तब भी आलमी सतह पे बोल रहा था। वो बंदे के लिए कह रहे हैं कि गद्दार है। अच्छा, जो बंदा भारत को धमकी लगाता है कि अगर हम पे हमला किया तो हम रिटेलिएट करने का सोचेंगे नहीं, रिटेलिएट करेंगे, और फिर अयाज सादिक बताता है
اسمبلی فلور پہ کھڑے ہو کے کہ اس وقت کانپیں کس کی ٹانگ رہی تھیں، کون گھبرایا ہوا تھا، کون مرنے والا ہوا تھا، کس کو پسینہ آیا ہوا تھا. لیکن عمران خان کہہ رہا تھا ہم ریٹیلیٹ کرنے کا سوچیں گے نہیں، ریٹیلیٹ کریں گے. اور پھر ریٹیلیٹ کیا ہماری عظیم پاک ایئر فورس نے. جو بندہ ناموس رسالت کا مقدمہ لڑتا ہے، صرف پاکستان میں نہیں، یونائٹڈ نیشن کے اندر کھڑے ہو کر مقدمہ لڑتا ہے، وہ غدار ہو گیا. وہ بندہ جو یونائٹڈ نیشن میں کھڑے ہو کے کشمیر کا مقدمہ لڑتا ہے اور کہتا ہے کہ جب دو ایٹمی قوتیں آپس میں ٹکراتی ہیں تو اس کے کانسیکوینسز پوری دنیا تک جاتے ہیں، یہ مسئلہ حل ہونا چاہیے. وہ بندہ غدار ہو گیا. وہ بندہ جو کھڑے ہو کے کہتا ہے کہ اگر یہ ساری قوتیں ہمارے خلاف ہیں، پاکستان کے اختیار کرتے ہیں تو کیا کریں گے، کیا ہم لیٹ جائیں گے؟ تو کہتا ہے کہ میرا بلیف ہے لا الہ الا اللہ، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے اور ہم لڑیں گے، ہم اپنی جانیں دے دیں گے. وہ غدار ہو گیا. صرف اس نے کیا کہا تھا پہلے دن سے کہ الیکشن کروا دیں، جو جیت جائے وہ حکومت چلائیں. سمپل اتنی سی بات تھی، اس پہ دیکھ لیں ملک کا کیا اشر کر دیا گیا ہے. یہ کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے کہ ملک کے ساتھ کیا کیا جا رہا ہے. اب کہا جا رہا ہے جی فضل الرحمان جا رہا ہے لندن کے ڈان سے ملنے. اب دو تین چیزیں ہی ہو سکتی ہیں، اقتدار کیسے بانٹنا ہے آپس میں. عمران خان کو ہٹا لیا، پابندی لگا دی، پارٹی پہ پابندی لگا دی، اگر اس کو جیل میں بھی ڈال دیا، پارٹی توڑ دی، تو ظاہر ہے کہ ہم نے آپس میں کیسے بانٹنا ہے. جمہوریت تو ختم ہوگی نا، یہ ڈکٹیٹرشپ ہے، بس آپس میں بانٹ لیا کریں گے، ووٹ جس کو بھی پڑے گا آپس میں یہ بانٹ لیں گے اقتدار. تو جمہوریت تو ختم ہوگی نا پاکستان میں. تو یا تو اسی کے لیے گیا ہے، یا ہو سکتا ہے اب کہنے گیا ہو کہ میاں صاحب تھوڑی اب غیرت کھائیں، اب تو عمران خان کو ختم کر دیا گیا، پارٹی کو اس کی تقریباً ختم کر دیا گیا، اب آپ آ جائیں غیرت کھائیں تھوڑی سی، پاکستان کا دم رنجا فرمائیں. ہو سکتا ہے تھوڑی غیرت دلانے گیا ہو سکتا ہے لینے گیا ہو، کچھ کہہ نہیں سکتے. لیکن آپ اس کی بزدلی دیکھیں کہ یہ باہر بیٹھ کے سارے کام کروا رہا ہے. پاکستان آنے کی اب بھی ہمت نہیں ہے، کہ پتہ ہے کہ عوام نفرت کرتی ہے. ان کی ریٹنگ کہاں پہنچ چکی ہے یہ آپ کو اچھی طرح پتہ ہے. لوگ ٹک ٹاک دیکھ رہے ہیں گاؤں میں، دیہاتوں میں. آپ کو اندازہ نہیں ہے کہ کیسا طوفان وہاں آیا ہوا ہے. بچے وہاں پہ کیا کر رہے ہیں، لوگ منہ پہ پٹیاں باندھ کے بیٹھے ہوئے ہیں، بچے بیٹھ کے کر رہے ہیں، پتہ چل رہا ہے کہ کیسے ہو رہا ہے. تو اگر چھوٹے بچوں کو یہ پتہ ہے کیا ہو رہا ہے تو یہ پھر کس کے لیے کیا جا رہا ہے؟ یہ بینرز لگا کے لگتا ہے کہ اب تو لوگ بینرز کو دیکھتے بھی نہیں ہیں. مجھے نہیں یاد پڑتا کہ جب میں لاسٹ ٹائم پاکستان گیا تھا تو کسی بینر پر میری نظر بھی پڑی ہو، میں نے توجہ بھی دی ہو. لوگ جب سڑکوں سے بھی گزر رہے ہوتے ہیں نا اگر گاڑیوں میں، تو اپنے فونوں پہ ہوتے ہیں. یہ آپ لوگ بھول گئے ہیں، وہ بینرز نہیں دیکھ رہے ہوتے سڑکوں پہ، گلیوں پہ. اور آپ جب ایسے بینرز لگائیں گے نا، لوگ اور ان کو مظلوم سمجھیں گے. آپ مظلوم کو ہی مجرم بنائیں گے تو لوگ اس کو اور مظلوم سمجھیں گے کہ یار یہ تو ان پہ ظلم بھی ہو رہا ہے اور انہی کو برا کہا جا رہا ہے. یہ کام دیکھیں پاکستان کے علاوہ دو اور جگہوں پہ یہ کام ہوتا ہے. یہ مثال آپ نئی نسل کو دیں گے جس کو سب پتہ ہے، جو عالمی حالات کو بھی دیکھ رہی ہے، عالمی حالات کو بھی پڑھتی ہے، سمجھتی ہے، ریڈ کرتی ہیں. کیا پیغام دیا جا رہا ہے؟ تو مقصد کیا ہے اس ساری چیزوں کے پیچھے؟ مقصد یہ ہے کہ تحریک انصاف کو اگر صرف ختم کر دیا، نظریہ زندہ رہے گا، اور نظریے کو مارنا ضروری ہے. اس کے لیے غدار کی گردان کرنی ہے. اب وہ کوئی خریدتا ہے یا نہیں خریدتا، لیکن یہ رسک لیا جا رہا ہے کہ ہم نے ان کو غدار ڈکلیئر کرنا ہے. اور پھر بینر لگاؤ، اسکولوں میں جاؤ، پڑھاؤ، یعنی مساجد میں خطبے جاری کرواؤ تاکہ ایک لحاظ سے عوام کی انڈوکٹرینیشن ہو جائے. یہ جب مکمل ہو جائے گا تو معاملات آگے بڑھیں گے. تب تک یہ نہیں چاہتے کہ الیکشن ہو، یہ کسی حد تک چاہتے ہیں کہ گراؤنڈ پہ بھی فضا تبدیل ہو جائے، گراؤنڈ پہ کچھ دوبارہ لوگ جو ہیں وہ پی ڈی ایم جماعتوں کی طرف مڑ جائیں تو تب یہ کریں. اب دیکھنا صرف یہ ہے کہ یہ اور کتنا گرتے ہیں. ظاہر تحریک انصاف کو تو ڈسمنٹل کرنا ہے، انہوں نے سوچ لیا کہ جتنے بھی ان کے ممبرز ہیں، ایون سینیٹرز کو اب توڑنا شروع ہو گئے ہیں. سینیٹرز بھی تحریک انصاف چھوڑ جائیں گے، کیونکہ ان کو خطرہ یہ بھی تھا کہ عمران خان اگر ابھی جیت جاتا ہے تو 2024 مارچ میں سینٹ کے الیکشن ہے، ایبسولوٹ میجورٹی یہاں بھی ہو جائے گی اور ایبسولوٹ میجورٹی سینٹ میں بھی ہو جائے گی. تو عمران خان تو کل اقتدار اس کے پاس چلا جائے گا پاکستان کا، کوئی بلیک میلنگ ٹول نہیں رہے گا، روکنے کا کوئی طریقہ نہیں رہے گا، تو وہ تو اپنی مرضی کی پالیسیز بنائے گا. تو یہ سارا پھر گیم چلائی گئی اور اس کا رزلٹ ہمارے سامنے ہے کہ پاکستان کی جئی تئی پھیر کے رکھ دی گئی ہے. لیکن میرا یقین کریں کہ نہ معیشت ان سے سنبھلے گی اور نہ ایسے ملک میں برکت آ سکتی ہے جہاں قانون نہ ہو، جہاں چادر چار دیواری کا تقدس نہ ہو، جہاں عورتوں کی عزتیں محفوظ نہ ہو، وہاں برکت نہیں آ سکتی. یہ یاد رکھیے گا، میں آپ کو بتا رہا ہوں. کفر کا نظام چل سکتا ہے، ظلم اور ناانصافی کا نظام نہیں چل سکتا. یہ نہیں چل سکتا، ان کو رجوع کرنا پڑے گا، مجبور ہوں گے. یہ آپ دیکھیں گے تو یہ ظلم کی اندھیری رات چھٹے گی انشاءاللہ اور سویرا ہوگا. آپ نے بس گھبرانا نہیں ہے. اللہ سے دعا مانگیں. آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے. اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو. آپ سب کے سننے کا بہت بہت شکریہ.